बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कब्र के अंदर मुर्दे के साथ क्या सूरत हाल पेश आती है, उसे किस तरह के हालात का सामना करना पड़ता है, ये अल्लाह और उसके बंदे के दरमियान एक राज है। और दोस्तों, मुर्दे के साथ कब्र के अंदर क्या हालात और वाक़यात पेश आते हैं, ये मुर्दा दुनिया वालों को बताने के लिए कभी वापस नहीं आया है। लेकिन दोस्तों, इंसान की सरशस्त है कि उसके अंदर तजस्सुस पैदा होता है, लिहाजा इंसान इसी तजस्सुस का जवाब ढूंढने के लिए बसा औकात ऐसी हरकत करता है जो उसके लिए काबिल गिरफ्त साबित होती है। ऐसे ही कुछ नौजवानों की जानिब से, जिसमें ख़ास तौर पर हिंदू और मुसलमान नौजवान भी शामिल थे, जो कब्र का हाल जानना चाहते थे, जब उन्होंने कब्र के अंदर जदीद दौर के आलात को इस्तेमाल करते हुए खुफिया कैमरों के ज़रिए रिकॉर्डिंग करना चाही, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पकड़ उन पर कैसे आन पड़ी। आज की वीडियो में आपको तफसील से आगाह किया जाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। दोस्तों, दामाद रसूल हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पास एक शख्स आया और कहा कि मौला, मुझे बताइए कि इंसान की कब्र के अंदर की पहली रात कैसे होती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि कब्र के अंदर इंसान की पहली रात इंतहाई मुश्किल होती है। जब उसके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार उसको दफना कर वापस पलटते हैं तो वो उनको एक एक को आवाज़ देकर उनकी मिन्नत करता है कि मुझे इस अकेली अंधेरी कब्र में छोड़कर मत जाओ। लेकिन अफसोस कि कोई उसकी आवाज़ नहीं सुन सकता। दोस्तों, इस कब्र के अंदर नेक के लिए और गुनाहगार के लिए किस तरह के हालात पेश आते हैं, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से हमें कब्र के हालात के मुतालिक वाज़ेह तस्वीर मिलती है। इनके मुतालिक भी आपको आज की वीडियो में आगाह करेंगे और साथ ही साथ आपको उन नौजवानों के वाक़े से भी आगाह करेंगे जो कब्र के अंदर कैमरा लगाकर दुनिया को ये दिखाना चाहते थे कि कब्र के अंदर क्या हालात पेश आते हैं, या आसान अल्फाज में यूं कहिए कि वो मुर्दे और अल्लाह के माबैन मौजूद राज को फाश करना चाहते थे। आपने आज की इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है। दोस्तों, हाल ही में भारतीय रियासत केरला में एक वाक़या पेश आया जहां पर दो हिंदू, जिनका नाम विनोद और ऋषभ था, ये दोनों एक मुसलमान कब्रिस्तान में आए। मुसलमान गोरकन को अपने साथ मिलाया और एक जगह पर कब्र खोदी। उस कब्र के अंदर एक खुफिया कैमरा नस्ब किया और कब्रिस्तान के अंदर मौजूद कमरे के अंदर कुछ स्क्रीन्स नस्ब कर दी जो कि इस खुफिया कैमरे की रिकॉर्डिंग दिखा सकती थी। अंडरग्राउंड वायरिंग की गई और मुसलमान गोरकन को पैसे दिए गए कि अब इस कब्रिस्तान के अंदर कोई भी मुर्दा आए तो इसी कब्र में दफन करना। जैसे ही एक खातून की वफात हुई और उसे दफनाने के लिए कब्र में लाया गया, उसके अहले खाना ने उसको उसी कब्र में दफन किया, मिट्टी डाली और वो लोग वहाँ से रुखसत हो गए। अब ये दोनों हिंदू नौजवान उस कब्रिस्तान पहुँच गए। उन्होंने जैसे ही आते ही कब्रिस्तान में मौजूद कमरे में स्क्रीन्स को ऑन किया और कैमरे की रिकॉर्डिंग देखने के लिए स्क्रीन के सामने पहुँचे तो धमाके से ये दोनों स्क्रीन्स फट गई, जिससे ये दोनों नौजवान उसी जगह पर झुलस कर जाँ बहक हो गए। यूँ दोस्तों, शायर इस्लाम का मजाक उड़ाने से अल्लाह की पकड़ इन पर फौरन आन पहुंची। और इसी तरह दोस्तों, एक मुसलमान नौजवान की भी वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, जिसने अपने दोस्त के साथ मंसूबा बनाया और खुद कब्र में लेटा। उसने एक कैमरा भी नस्ब कर रखा था ताकि जब उसकी कब्र पर मिट्टी डालकर उसको बंद कर दिया जाए तो ये अंदर के हालात और वाक़यात को रिकॉर्ड कर सके। दोस्तों, इस वीडियो में देखा जा सकता है कि अभी इसकी कब्र पर मिट्टी भी नहीं डाली गई थी कि कोई ऐसी मखलूक इसके करीब आई जिसको कैमरे की आंख भी नहीं देख सकती थी, लेकिन वो इस नौजवान को उसकी शर्ट से ऊपर की जानिब खींच रही थी। ये नौजवान इतना डरा के वहाँ से फौरन भाग गया, लेकिन फिर कई रोज तक इसे वो मखलूक नजर आती रही। और बताने वाले ये बताते हैं कि ये नौजवान अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठा है। इसे अब भी कुछ ऐसी मखलूकात नजर आती हैं जिन्हें शायद सिर्फ ये देख सकता है या इसके दिमाग पर असर हो चुका है। दोस्तों, दरअसल ऐसी हरकत करना अल्लाह और उसके बंदे के राज को जानना नहीं, बल्कि उन हुदूद को तजावज़ करने की कोशिश है जो अल्लाह ने कायम कर दी है। अल्लाह ताला हमें इस मामले से महफूज फरमाए, आमीन। दोस्तों, कब्र के अंदर क्या हालात व वाक़यात पेश आते हैं,
آئیے آپ کو اس کے متعلق آگاہ کرتے ہیں۔ دوستو، انسان کی زندگی کے 3 مراحل ہوتے ہیں۔ پہلا مرحلہ یہ دنیاوی زندگی ہے، اس کے بعد وہ اخروی زندگی ہے جب انسان کے جہنم میں جانے یا جنت میں جانے کا فیصلہ ہو جائے گا اور پھر وہ ہمیشہ ہمیشہ وہیں رہے گا۔ البتہ جو مسلمان اپنی سزا جہنم میں پورا کر چکے ہوں گے، اللہ انہیں پھر سے جنت میں داخل کر دے گا۔ دوستو، ان دونوں زندگیوں کے درمیان ایک برزخی زندگی ہے جو کہ قبر کی زندگی ہے۔ جب انسان اس ظاہری دنیا پر فوت ہو جائے، اسے قبر میں دفن کر دیا جائے اور پھر قیامت کے روز دوبارہ اٹھائے جانے تک کے وقفے کو عالم برزخ کہتے ہیں، جس پر تمام فرقے اور تمام علماء اتفاق کرتے ہیں۔ دوستو، اس برزخی زندگی میں انسان کے ساتھ کیا معاملہ پیش آتا ہے؟ آج کی ویڈیو کا اہم سوال یہ ہے۔ دراصل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح کر دیا کہ جب انسان کو دفن کر دیا جائے تو اس کی قبر یعنی اس کا ٹھکانہ اس پر 2 دفعہ واضح کیا جاتا ہے۔ یہ ٹھکانہ اگر جنت ہو تو اسے جنت دکھائی جاتی ہے، اور اگر یہ ٹھکانہ دوزخ ہو تو وہ دوزخ کی تنگی کو اور حدت کو محسوس کرتا ہے۔ دوستو، انسان کو جب قبر میں دفن کیا جاتا ہے تو قبر انسان سے مخاطب ہوتی ہے کہ تم میری پشت پر چلتے تھے اور تم مجھے بہت محبوب تھے۔ دیکھو، وہ وقت آن پڑا ہے کہ میں تم سے ملی ہوں۔ اور اس کے بعد اگر انسان نیک کام کرنے والا، اللہ کی حدود کے اندر رہ کر اپنی زندگی گزارنے والا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ پر عمل کرنے والا ہو تو اس کی قبر کو وسیع کر دیا جاتا ہے۔ اسے قبر کے اندر تنگی اور حدت محسوس نہیں ہوتی، بلکہ اس کی قبر کو جنت کے باغ میں سے باغ بنا دیا جاتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس اگر کوئی گناہگار اور سیاکار ہو اور اپنے آخری وقت تک توبہ نہ کرے، توبہ کر کے اپنے گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی طلب نہ کرے، تو ایسے شخص کو برزخی زندگی کے اندر یعنی برزخی دنیا کے اندر بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قبر اس کے اوپر تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، چاروں طرف سے قبر کی دیواریں آپس میں ملنے لگتی ہیں اور اس شخص کو قبر کے اندر جہنم کی حدت محسوس ہوتی ہے، اور قبر اس حد تک تنگ ہوتی ہے کہ اس کی پسلیاں آپس میں پھنس جاتی ہیں، ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں۔ تو بے شک دوستو، جو انسان اپنی اس دنیاوی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق نہیں گزارتا ہے تو اس کی آخرت بھی بہت بری ہوتی ہے۔ اس لیے دوستو، ہمارے پاس ابھی بھی وقت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں زندگی دی ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے اصل مقصد کو سمجھیں اور اپنی زندگی کو انہی طریقوں کے مطابق گزاریں، انہی کاموں کو کریں جن کی اجازت ہمیں اللہ تعالیٰ نے دی ہے، جن کا حکم ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اور جس کے بارے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور احکامات موجود ہیں۔ اور بے شک دوستو، کامیاب ہے وہ انسان جس نے اس دنیا میں اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق گزارا، اور جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو وہ ایمان کی حالت میں مرا۔ تو دوستو، ہماری بھی اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا میں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب ہمارا وقت آخر ہو تو ہمارا ایمان پر خاتمہ ہو۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر ہماری اس دعا میں شامل ہو جائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔